बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज है जी 29 अक्टूबर साल 2025 और मैं हूं मोहम्मद आशिर गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। अफगान तालिबान की जानब से पाकिस्तान के ऊपर एक नया वार कर दिया गया है, जिसमें इंतहाई इस वक्त कुछ गैर मामूली तफसीलात सामने आ रही हैं, जिसमें तालिबान ने एक बड़ा हमला करते हुए पाकिस्तान के कई जवान बताए जा रहे हैं शहीद होने की इस हवाले से इतलात हैं। और दूसरी तरफ इस तमाम सूरत हाल के अंदर एक बड़ा और वाज़ेह पैगाम भी आ चुका है पाकिस्तानी हुकाम की जानब से। इस वक्त सूरत हाल क्या है, इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। उम्मीद करूंगा कि आप ये वीडियो पूरी समात करेंगे। समात के साथ साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन किराम, जैसा कि मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं, पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से मुतअद्दिद ऑपरेशन किए गए हैं इन टीटीपी के मिलिटेंट्स के खिलाफ। और एक जानब जहां पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मुज़ाकरात के हवाले से पहले ये तफसीलात सामने आई कि मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं, तो अब इस हवाले से फर्दर जो डिटेल सामने आ रही हैं, बताया ये जा रहा है कि एक बार फिर से टर्की की रिक्वेस्ट पर एक बार फिर से मुज़ाकरात का अमल दोबारा से शुरू होने की इतलाआत सामने आ रही हैं। लेकिन ऐसी तमाम सूरत हाल के अंदर कुरम में बेसिकली बताया जा रहा है सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो मुख्तलिफ टीटीपी की हाइड आउट थी इनको तबाह करने के हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं। सबसे पहले ये समझिए और इसके बाद फिर जो एक नया हमला हुआ है जिसमें हमारे कई जवान शहीद होने की इतलाआत सामने आ रही हैं, उसके बारे में भी आपको आगाह करता हूँ। नाज़रीन किराम, पाकिस्तानी फौज के हवाले से बताया जा रहा है कि वस्ती कुरम का इलाका तुरगर बताया जा रहा है, जहां पर दहशतगर्दों का एक बड़ा ठिकाना था, जहां से ये मुख्तलिफ किस्म के नेटवर्क मनसूबाबंदी और ऑनलाइन मवासलात के लिए यह ठिकाना इस्तेमाल कर रहे थे, जिसको पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो मुख्तलिफ किस्म का मवाद था वो यूज़ करते हुए इसके तबाह करने के हवाले से तफसीलात सामने आ रही हैं। और इसके साथ ही दूसरी तरफ कुरम में ही सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर एक बड़े हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। बेसिकली द खोरासान डायरी ने अब इस हवाले से यह दावा किया है कि एट लीस्ट 5 सोल्जर्स हैव लॉस्ट देयर लाइव्स एंड 14 आर इंजर्ड इन अ पावर बॉम्ब अटैक इन अ सुल्तान काले सेंट्रल कुरम डिस्ट्रिक्ट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा। खैबर पख्तूनख्वा का सेंट्रल जो कुरम इलाका है वहां पर बताया गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर एक हमला हुआ है, जिसके नतीजे में 5 पाकिस्तानी जो फौजी जवान थे इनके शहीद होने की इतलाआत सामने आ रही हैं। और इनमें एक कैप्टन भी बताए जा रहे हैं जो इस हमले में शहीद हुए हैं। इसके अलावा 14 के करीब मजीद पाकिस्तानी फौजी जो हैं इनके जख्मी होने की इतलाआत सामने आ रही हैं। फर्दर इस हवाले से बताया यह जा रहा है कि द ट्रक्स ऑफ द सिक्योरिटी फोर्सेस हैव आल्सो बीन बर्न्ड आफ्टर द पाकिस्तानी तालिबान ओपन फायरिंग आफ्टर द फर्स्ट एक्सप्लोजन। मोर इंफॉर्मेशन इज अवेटेड। यानी कि फर्दर जो डिटेल्स हैं वो अभी सामने नहीं आई। जो इब्तदाई इतलाआत सामने आई हैं इनके मुताबिक जो सिक्योरिटी फोर्सेस का ट्रक था इसको भी निशाना बनाया गया है। इसके अलावा जो पाकिस्तानी तालिबान थे इन्होंने पहले फायरिंग की और उधर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस और इनके दरमियान मुठभेड़ हुई, जिसमें जो इब्तदाई इतलाआत सामने आई हैं कि 7 से 8 जो ये टीटीपी के मिलिटेंट्स बताए जा रहे हैं, एक तो इनके बारे यानी कि इतलाआत सामने आ रही हैं और दूसरी तरफ इसी फायरिंग के नतीजे में 5 पाकिस्तानी जो फौजी थे इनके शहीद होने की, जबकि 14 के करीब नंबर बताया जा रहा है जिसमें पाकिस्तानी जो जवान थे इनके जख्मी होने की इतलाआत सामने आ रही हैं। इसके साथ ही एक और जो जराए हैं वो इस हवाले से ये दावा कर रहे हैं कि इंटेंस क्लैशेस बिटवीन सिक्योरिटी फोर्सेस एंड ख्वारजी मिलिटेंट्स इन कुरम। अब ये जराए ये दावा कर रहे हैं कि शदीद फायरिंग की इतलाआत सामने आ रही हैं सिक्योरिटी फोर्सेस और इन टीटीपी के मिलिटेंट्स के मबैन। और साथ ही बताया ये जा रहा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस सेट अप अ टेम्परेरी चेक पॉइंट ऑन द मेन हाईवे टू सिक्योर ट्रूप्स मूवमेंट। और बताया जा रहा है कि जो मेन हाईवे है कुरम का वहां पर आर्जी तौर पर एक जो चेक पॉइंट है वो बनाई गई है ताकि फर्दर जो वहां से मूवमेंट है इसको यकीनी बनाया जा सके। इसके अलावा जो अभी तक इतलाआत सामने आ रही हैं उनमें 8 ख्वारजी बताए जा रहे हैं जिनको वासले जहन्नम करने की इतलाआत सामने आ रही हैं। ताहम ये सिर्फ जराए दावा करते हुए नजर आ रहे हैं। इस हवाले से DGISPR या पाकिस्तानी ऑफिशियल जो हैं या मिलिट्री ऑफिशियल्स इनकी जानब से ऐसी कोई तस्दीक शुदा खबर सामने नहीं आई।
ابھی تک یہ غیر مصدقہ اطلاعات ہیں کیونکہ خراسان ڈیری اس کے علاوہ دیگر ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اس تمام صورتحال کے اندر جہاں ابھی مذاکرات کا پھر سے آپ کو بتایا ہے کہ ایک نیا راؤنڈ شروع ہونے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، تو ایسے میں وزیر دفاع خواجہ آصف کا ایک نیا بیان سامنے آیا ہے اور کشیدگی اس وقت پاکستان اور افغانستان کے درمیان انتہائی نہج پر پہنچ چکی ہے، کیونکہ ان کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان مذاکرات کی ناکامی پر جو ہے ایک تو انہوں نے رد عمل دیا اور ساتھ ہی کہا کہ افغان طالبان کی دھوکہ دہی جو ہے وہ مزید برداشت نہیں کریں گے، اگر وہ لڑنا چاہتے ہیں تو دنیا سب کچھ دیکھے گی، ہم طالبان کو دوبارہ گاروں میں دھکیلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوسری طرف اب جیسا کہ یہ جو حملے کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں، سچ ہے اگر کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے تو اس پر اب پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ایک تگڑا جواب جو ہے وہ بھی متوقع کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اس پر بڑا تگڑا رد عمل دینے جا رہا ہے، کیونکہ اس وقت فی الحال تمام نظریں استنبول میں جو ٹاکس جاری ہیں اس پر ہیں، تو فردر جو موومنٹ ہوگی یا فردر جو ڈیٹیلز ہوگی ان مذاکرات کی تفصیلات آنے کے بعد ہی فردر چیزیں سامنے آئیں گی۔ اس کے ساتھ ہی خواجہ آصف نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ برادر ممالک کی درخواست پر پاکستان نے امن کے لیے مذاکرات کا آغاز کیا، لیکن افغان حکام کے زہریلے بیانات طالبان کی بدنیت سوچ کو ظاہر کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ افسوس، طالبان حکومت افغانستان کو دوبارہ تباہی کی طرف دھکیل رہی ہے، ہم طالبان کو دوبارہ گاروں میں دھکیلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، پاکستان کو اپنی پوری طاقت استعمال کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اگر چاہیں تو تورا بورا کی شکست کے مناظر دہرائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ افغان طالبان نے صرف اپنے ناجائز اقتدار کو قائم رکھنے کی یہ کوشش کر رہے ہیں اور افغان طالبان کی جنگی معیشت صرف تباہی اور اسی پر منحصر ہے، اور افغان طالبان اپنی کمزوری جانتے ہیں مگر جنگی نعرے لگا رہے ہیں۔ اگر طالبان حکومت افغانستان کو تباہ کرنا چاہتی ہے تو ہو جانے دیں۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ سلطنتوں کا قبرستان صرف افغان عوام کی تباہی کا نشان ہے، افغانستان ہمیشہ سلطنتوں کے کھیل کا میدان رہا ہے، افغان طالبان کے جنگ پسند عناصر نے ہماری ہمت کو غلط سمجھا ہے، اگر وہ لڑنا چاہتے ہیں تو دنیا سب کچھ دیکھے گی، اسلام آباد ان کی دھمکیاں صرف جو ہے وہ تماشا ہیں، حقیقت نہیں۔ اس کے ساتھ ہی چونکہ آلریڈی یہ اسلام آباد کو لے کر افغان طالبان کی جو حکومت ہے ان کی جانب سے دھمکی بھی لگائی گئی تھی، تو اس پر آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ وزیر دفاع نے رسپونڈ دیتے ہوئے کہا تھا کہ اگر اسلام آباد کی طرف کسی نے دیکھنے کی بھی کوشش کی تو ہم اس کی آنکھیں نکال لیں گے۔ اس کے ساتھ یہ جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں، اس وقت حالات انتہائی ٹینس بتائے جا رہے ہیں، کیونکہ بارہا پاکستان کی امن کی کوششوں کے باوجود افغان طالبان کی جو حکومت ہے وہ اپنی ہٹ درمی پر اور بھارتی ڈوروں پر ہلتے ہوئے مختلف قسم کے ہیلے بہانے ڈھونڈتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یا ایک یہ بھی تاثر دیا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پس پردہ یہ کچھ ایسی تیاریوں میں مصروف ہوں کہ پاکستان کے ساتھ کوئی نیا محاذ کھولنے کے چکر میں ہوں۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجئے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔